हारिम कला सलीबियों के हवाले कर दिया गया है। उन्हें इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। आप अपना एक भी सिपाही खोए बगैर दमिश्क में एक फातिह कमांडर के तौर पर दाखिल होंगे। क्या? कैसे और किसने? बोरू ने। इन खवातीन की बदौलत मैं अपने गजब से उनकी जमीन और उनके वतन को बर्बाद कर दूंगा। सायरा, लॉर्ड गाय, तुम कहाँ जा रहे हो? क्या तुम शाम में बगैर रहनुमाई के घूम रहे हो? ताजर रकीफ की बेटी, क्या तुम अपने बाबा के कातिल की मदद कर रही हो? जितनी जिंदगी किसी की किस्मत में लिखी हो वो उतना ही जीता है। यूसुफ, मेरी रोशनी, तुम ठीक हो ना?
आप मुझसे तीसरी बार पूछ रहे हैं। मैं ठीक हूं, फिक्र न करें। आपके लिए फिक्रमंद होने की वजह से मुझे अपने कैद होने का दर्द बिल्कुल भी महसूस नहीं हुआ। अब आप मेरे साथ हैं, अल्लाह का शुक्र है। मैंने ऐसा क्या किया है कि परवरदिगार ने मुझे आपसे नवाजा है? असल में तुम मेरे लिए परवरदिगार की नवाजिश हो। अगर मैं तुम्हें अपनी वालिदा या अपने छोटे को खो देता। इसे याद करना बंद करें और अपने दिल को सुकून दें। देखें, हम यहाँ हैं, हम आपके साथ हैं। क्या अल्लाह किसी पे उसकी ताकत से ज्यादा बोझ डालता है? जब भी मुझे डर होता कि तुम्हारे साथ बुरा ना हो जाए, तो मैं हमेशा इस आयत का सहारा लेता। तब मेरे परवरदिगार ने मुझे ज़हनी सुकून आता फरमाया। आपको किसने शिफा दी? आपने मुझे नहीं बताया कि आप पे क्या गुजरी। क्या कोई वजह है? यह ऐसी चीज नहीं है जो सिर्फ बताई जा सके। ऐसा लगता है जैसे आपने जो देखा है उसने आपको बदल दिया है। आपका चेहरा, आपकी आंखें, आपकी शक्ल सूरत अब पुराने सलाहुद्दीन की तरह नहीं है। गोया आप इस दुनिया से चले गए और फिर कभी वापस नहीं आना चाहते थे। इसलिए मैं दुनिया को उसका हक देने वापस आया हूं, ना कम ना ज्यादा। अब से हर कोई अपने इस्तेहकाक के मुताबिक हासिल करेगा। दीवान में मेरा इंतजार किया जा रहा है। मुझे इजाजत। कभी कभी एक जिर्रा 1000 अल्फाज से ज्यादा सिखाने की ताकत रखती है। तुम्हारा जख्म संगीन नहीं है, लेकिन तुम ऐसे नजर आ रहे हो जैसे तुम पे कोई मुसीबत टूट पड़ी हो। मुझे तकलीफ हो रही है, लेकिन मुझे तकलीफ देने वाली चीज मेरा जख्म नहीं है। तुम्हें तकलीफ देने वाली चीज तुम्हारी अपने दुश्मन के लिए दिखाई जाने वाली हमदर्दी है। हम शाम में शिकस्त खुर्दा हो सकते हैं, लेकिन वह तुम जीते। मैं जीता? हां, तुम जीत गए, क्योंकि अगर अब तुम अपने दुश्मन पर रहम करोगे तो तुम्हारा अंजाम क्या होगा तुम ये जान गए हो। सलाहुद्दीन ने वहां तुम पे रहम नहीं किया, उसने तुम्हें सुना तक नहीं। यूं लगता था जैसे मेरे सामने वाला शख्स सलाहुद्दीन नहीं बल्कि कोई और है। तुम्हारे सामने वाला शख्स सलाहुद्दीन था। वो तुम्हारा दुश्मन था और जो जंग की जरूरत थी उसने वही किया। अब सवाल यह है कि अब जो जंग की जरूरत है, क्या तुम वो कर सकते हो? अब खून बहाया जा चुका है। अब से या तो वो या मैं, जो जिंदा रहेगा वही फातेह होगा।
हजरत याकूब जिस बैतुल एहजान में हजरत यूसुफ के लिए रोए, पता चलता है कि हम भी अपने लिए, अपनी खुदगर्जी के लिए रोते हैं। आपके नायब के तौर पर मुझे इस फितने को सिरे से इजाजत ही नहीं देनी चाहिए थी। मोहतरम सुल्तान, जो कुछ हुआ मैं इसकी जिम्मेदारी लेता हूं। इस तरह आसानी से छुटकारा नहीं है। पहले छुरी को निकालना है, फिर अगर जिस्म में कोई जान बाकी रहती है हम मिलकर दवा तलाश करें। चलो बताओ, सुल्तान नूरुद्दीन के बेटे एक दूसरे के साथ कैसे पंजा आजमा हुए?
आगे का एपिसोड यहाँ से शुरू होता है। कुद्स में बाल्डविन कह रहा होता है, जिसका तुम्हें कोई सुराग नहीं मिला वो सलाहुद्दीन शाम में जाहिर हुआ। जो शहर हमारी मुट्ठी के नीचे था वो उसने वापस ले लिया। ये सुनकर लॉर्ड गाय कहता है, जो कुछ हुआ मैं उसके लिए माजरत ख्वाह हूँ। ये सुनकर बाल्डविन कहता है, वो अहमक होते हैं जो हर वक्त माफी मांगते। लॉर्ड गाय। ये सुनकर लॉर्ड गाय को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। फिर मारिया कहती है, इज्जत माब, आप नाराज होने में हक बजानिब हैं, लेकिन अब हमें आगे क्या करना है ये देखने की जरूरत है। इसके बारे में सोचें, शायद ये वो नहीं है जो हमें करना चाहिए। ये सुनकर बाल्डविन कहता है, सब कुछ होने के बाद मुझे एक सरबरा मुशीर तलाश करने की ज़रूरत है जो सिर्फ ये पूछने से ज़्यादा कुछ कर सके कि हम क्या करने जा रहे हैं। ये सुनकर विलियम कहता है, इज्जत माब, इसमें कोई शक नहीं कि शाम में हमारी शिकस्त के जिम्मेदार हम सब हैं, लेकिन लॉर्ड जुडास, उसका शहजादी सबीला और यरगमालियों को अगवा करना एक बहुत बड़ा जुर्म है और उसे इस जुर्म की सजा मिलनी चाहिए। ये सुनकर शहजादी सबीला कहती है, उसने मेरे साथ और यरगमालियों के साथ हुस्ने सलूक किया, लेकिन मसला ये नहीं है। तो विलियम कहता है, मसला लॉर्ड जुडास का कुद्स के बादशाह के इल्म के बगैर खुद से काम करना है। ये सुनकर बाल्डविन कहता है, लॉर्ड जुडास को मेरे सामने पेश किया जाए। इतने में वहां पर लॉर्ड जुडास आता है और आकर कहता है, जहमत ना फरमाएं इज्जत माब, मैं यहाँ आपके सामने हूँ। फिर वो शहजादी सबीला के पास जाता है और जाकर कहता है, शहजादी सबीला, मुझे माफ़ कर दें बराए मेहरबानी। फिर वो बाल्डविन से कहता है, मुझे यकीन है कि आपके पास ऐसी चीज़ें हैं जिन पर आप मुझसे बात करना चाहते हैं। आप इजाज़त दें तो मैं आपसे अकेले में बात करना चाहता हूँ। ये सुनकर बाल्डविन सबको कहता है, तुम बाहर जा सकते हो। ये सुनकर सब लोग बाहर चले जाते हैं, जबकि लॉर्ड जुडास वहाँ पे मौजूद होता है। बाल्डविन कहता है, मैं आपको सुन रहा हूँ लॉर्ड जुडास, आपने कुद्स के बादशाह से खुल्लम खुला झूठ बोला। मुझे उम्मीद है कि इससे मुतल्लिक कोई काबिल कबूल वजाहत है। दूसरी जानिब हम शाम में देखते हैं, जहां काजी फाजिल सुल्तान से कहते हैं, हारिम किले का हथियार डालना और उसके बाद होने वाले वाकयात, ये लॉर्ड जुडास नामी आदमी का जाल था। मोहतरम सुल्तान, घटिया शख्स तो घटियापन ही करता है। ये सुनकर सुल्तान गुस्से से कहते हैं, क्या आप अब भी जाल बाहर ढूंढ रहे हैं फाजिल? घटिया शख्स तो घटियापन ही करता है। अगर आप शाना बशाना होकर मुत्तहिद होते, क्या ये अंजाम हम पे आन पड़ता? तो वजीर इमाद कहते हैं, आप जो कह रहे हैं वो सच है मेरे सुल्तान, लेकिन हम इस तरह की सूरत हाल में हैं, ऐसा लगता है कि हमें दो धारी चाकू का सामना है। ये सुनकर सुल्तान गुस्से से कहते हैं, तो ठीक है, क्यों ना तुम्हारा हाथ काट जाता, क्यों ना तुम्हारा हाथ कट जाता, तब हम शिकस्त का एजाज फख्र से अपने सीने से लगाते, फिर इस तरह तुम मेरे सामने सर झुकाए खड़े ना होते। बोरू कहता है, मेरे सुल्तान, मैंने जो कुछ भी किया अपनी वालिदा और भाभी को बचाने के लिए किया, लेकिन कुफार अपनी बात पे पक्के नहीं रहे। तो सुल्तान कहते हैं, खवातीन पे हाथ उठाने वालों से तुमने वादे की सच्चाई की उम्मीद रखी, तुमने उन्हें कैदियों के हवाले करने पर मजबूर करने का मंसूबा क्यों नहीं बनाया? ये सुनकर बोरू कहता है, नहीं बना पाए क्योंकि मैं अकेला रह गया था, मेरे पास रुक कर सोचने का वक्त नहीं बचा था। तो अथीज कहते हैं, हमने बहुत मेहनत की कि चीज़ों को इस हद तक पहुंचाने से रोका जाए मेरे सुल्तान,
اس مقصد کے لیے میں نے اپنی توہین تک برداشت کی میرے سلطان، لیکن میں رکاوٹ نہیں بن سکا۔ پھر اصفہانی کہتے ہیں اگر بورو صاحب نے مشترکہ دیوان کے فیصلے کی مخالفت نہ کی ہوتی اور ہماری بات سنی ہوتی۔ یہ سن کر سلطان ہاتھ کے اشارے سے کہتے ہیں تم نے بھی، کیونکہ اس نے تمہاری بات نہیں سنی، اسے قسمت کے سہارے چھوڑ دیا۔ واقعی تم نے رک کر اپنے حق بجانب ثابت ہونے کا انتظار کیا۔ بور کہتا ہے اگر یہ مجھے لاچار حالت میں انتظار کے علاوہ کوئی سہارا پیش کرتے تو میں اسے نظر انداز نہ کرتا۔ تو سلطان کہتے ہیں بغیر منصوبے اور بغیر اصولوں کے قدس پہنچنے کی بجائے تم ایک طرف ہٹ کر ان کے دروازے پر محاصرے کے لیے کیوں نہیں گئے؟ تم نے اس کشمکش کو ختم کر کے کوئی حل کیوں نہیں نکالا؟ اور تم جو کچھ تم جانتے ہو اسے دہرانے کی بجائے تم نے کوئی متبادل حل کیوں پیش نہیں کیا؟ قاضی فاضل کہتے ہیں میرے سلطان، تو سلطان ہاتھ کے اشارے سے کہتے ہیں اتنا کافی ہے، تصویر مکمل طور پہ واضح ہو چکی ہے۔ ہمارے پیارے پروردگار نے مقدس کتاب میں فرمایا ایک دوسرے سے جھگڑا نہ کرو ورنہ ہمت ٹوٹنے سے تمہاری طاقت بکھر جائے گی۔ جھگڑا نہ کرو، ایسا نہ کرو کہ تم ناکام ہو جاؤ اور تمہاری طاقت اور وقار ختم ہو جائے۔ جو کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے ہمیں جلا کر راکھ کر دینے والے فتنے کا سبب بھی عین یہی ہے۔ قاضی فاضل کہتے ہیں آپ کے دیے جانے والے ہر حکم اور ہر سزا کے مقابلے میں میری گردن جھکی ہوئی ہے میرے سلطان۔ کیا اس ذلت سے بڑھ کر بھی کوئی سزا ہو سکتی ہے قاضی فاضل؟ سلطان کہتے ہیں اپنی تلواریں شرمندگی کے آنسوؤں سے تیز کر لو، یہی کافی ہے۔ بہت قریب ہے کہ ہمارے مقابلے میں آنے والا جو کوئی بھی ہوگا اپنا نصیب بغیر کسی کمی کے حاصل کرے گا۔ دوسری جانب ہم قدس میں دیکھتے ہیں جہاں پہ لارڈ جوڈاس بادشاہ بالڈون سے کہتا ہے کوئی آپ کو بتائے گا کہ آپ نے جو کیا وہ بڑا جرم تھا، یہ ان کی تنگ نظری کا تقاضا ہے، لیکن مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے۔ مجھے پچھتاوا نہیں ہے جو میں نے کیا، کیونکہ میں نے قدس کے عمل کے لیے اپنے ہاتھ کیچڑ میں ڈالے ہیں۔ تو بادشاہ بالڈون کہتا ہے یعنی کہہ رہے ہو کہ تم قدس میں امن کی خاطر مجھ تک کو دھوکے دے سکتے ہو اور مجھ سے جھوٹ بول سکتے ہو۔ یہ سن کر لارڈ جوڈاس کہتا ہے میں صرف وہی کرتا ہوں جو مجھے کرنے کی ضرورت ہے عزت مآب، لیکن آپ کے ارد گرد رہنے والے اپنی ذمہ داری ٹھیک سے کیوں ادا نہیں کرتے؟ مثال کے طور پر لارڈ گائے، اگر میں غلط ہوں تو مجھے ٹوکیں۔ صلاح الدین کا سراغ لگانے کی ذمہ داری اس کی تھی۔ یہ سن کر بالڈون کہتا ہے درست۔ تو اگر لارڈ گائے اپنی ذمہ داری بغیر کسی کمی کے مکمل کرتا، صلاح الدین شام میں کسی معزز شخص کی طرح اچانک نمودار نہ ہوتا۔ میرے منصوبے کے نتیجے کے طور پر اور یرغمالیوں کی بدولت آپ تلوار تک لہرائے بغیر شام کے فاتح بن جاتے۔ اگر آپ اب بھی مجھے مجرم ٹھہرانے کا ارادہ رکھتے ہیں، آپ کی جانب سے دی جانے والی ہر سزا مجھے قبول ہے، لیکن یہ مشورہ اپنے دماغ سے نہ نکالیے گا۔ آپ کے تخت کے ارد گرد گھونسلہ بنائے ہوئے لوگ آپ کی طاقت سے بہت دور ہیں۔
یہ سن کر بالڈون کھڑے ہو کر اس کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے، لارڈ جوڈاس، میں تمہارے یہاں میرے ساتھ رہنے کی چاہت رکھتا ہوں۔ یہ سن کر لارڈ جوڈاس ہاں میں سر ہلا دیتا ہے اور پھر کہتا ہے، آپ کی طاقت کو مزید طاقت بخشنے کے علاوہ میرا کوئی مقصد نہیں ہوگا۔ ہمارے سامنے ایک مشکل راستہ ہے۔ صلاح الدین واپس آ گیا ہے، پہلے سے زیادہ مضبوط اور زیادہ طاقتور۔ لیکن آپ یہ مت بھولیں، آپ کی طاقت کے پیچھے چھینے والے دشمن کی طاقت جتنی ہے۔ دوسری جانب ہم شام میں دیکھتے ہیں جہاں پر صلاح الدین ایک نقشے کے پاس کھڑے ہوتے ہیں اور تمام سپاہی بھی وہاں پر موجود ہوتے ہیں۔ صلاح الدین نقشے سے بتا رہے ہوتے ہیں، ہمارے دل کا آدھا حصہ مکہ اور دوسرا حصہ مدینہ ہے۔ جہاں تک بات ہے ان دونوں شہروں کو سجانے کی تو وہ قدس ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ اس شہر کو صاف کیا جائے جس نے ہمارے دلوں کو اپنے ارد گرد کے کانٹوں سے صاف کر دیا ہے۔ ہمارا پہلا ہدف باگراس ہے جسے صلیبیوں نے بطور خزانہ استعمال کیا۔ یہ وہ قلعہ ہے۔ ہم ایک بار اس میں داخل ہوئے، اس میں جو کچھ تھا اسے ہم نے یاد کر لیا اور اس بار ہم اسے کھولے بغیر واپس نہیں آئیں گے۔ دوسری جانب ہم قدس میں دیکھتے ہیں جہاں پہ لارڈ جوڈاس بادشاہ بالڈون سے کہتا ہے، کوئی آپ کو بتائے گا کہ آپ نے جو کیا وہ بڑا جرم تھا۔ یہ ان کی تنگ نظری کا تقاضا ہے۔ لیکن مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے۔ مجھے پچھتاوا نہیں ہے جو میں نے کیا، کیونکہ میں نے قدس کے عمل کے لیے اپنے ہاتھ کیچڑ میں ڈالے ہیں۔ تو بادشاہ بالڈون کہتا ہے، یعنی کہہ رہے ہو کہ تم قدس میں امن کی خاطر مجھ تک کو دھوکے دے سکتے ہو اور مجھ سے جھوٹ بول سکتے ہو۔ یہ سن کر لارڈ جوڈاس کہتا ہے، میں صرف وہی کرتا ہوں جو مجھے کرنے کی ضرورت ہے عزت مآب، لیکن آپ کے ارد گرد رہنے والے اپنی ذمہ داری ٹھیک سے کیوں ادا نہیں کرتے؟ مثال کے طور پر لارڈ گائے، اگر میں غلط ہوں تو مجھے ٹوکیں۔ صلاح الدین کا سراغ لگانے کی ذمہ داری اس کی تھی۔ یہ سن کر بالڈون کہتا ہے، درست۔ تو اگر لارڈ گائے اپنی ذمہ داری بغیر کسی کمی کے مکمل کرتا، صلاح الدین شام میں کسی معزز شخص کی طرح اچانک نمودار نہ ہوتا۔ میرے منصوبے کے نتیجے کے طور پر اور یرغمالیوں کی بدولت آپ تلوار تک لہرائے بغیر شام کے فاتح بن جاتے۔ اگر آپ اب بھی مجھے مجرم ٹھہرانے کا ارادہ رکھتے ہیں، آپ کی جانب سے دی جانے والی ہر سزا مجھے قبول ہے، لیکن یہ مشورہ اپنے دماغ سے نہ نکالیے گا۔ آپ کے تخت کے ارد گرد گھونسلہ بنائے ہوئے لوگ آپ کی طاقت سے بہت دور ہیں۔ یہ سن کر بالڈون کھڑے ہو کر اس کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے، لارڈ جوڈاس، میں تمہارے یہاں میرے ساتھ رہنے کی چاہت رکھتا ہوں۔ یہ سن کر لارڈ جوڈاس ہاں میں سر ہلا دیتا ہے اور پھر کہتا ہے، آپ کی طاقت کو مزید طاقت بخشنے کے علاوہ میرا کوئی مقصد نہیں ہوگا۔ ہمارے سامنے ایک مشکل راستہ ہے۔ صلاح الدین واپس آ گیا ہے، پہلے سے زیادہ مضبوط اور زیادہ طاقتور۔ لیکن آپ یہ مت بھولیں، آپ کی طاقت کے پیچھے چھینے والے دشمن کی طاقت جتنی ہے۔
दूसरी जानिब हम शाम में देखते हैं जहां पर सलाहुद्दीन एक नक्शे के पास खड़े होते हैं और तमाम सिपाही भी वहां पर मौजूद होते हैं। सलाहुद्दीन नक्शे से बता रहे होते हैं, हमारे दिल का आधा हिस्सा मक्का और दूसरा हिस्सा मदीना है। जहां तक बात है इन दोनों शहरों को सजाने की, तो वो कुद्स है। अब वक्त आ गया है कि इस शहर को साफ किया जाए जिसने हमारे दिलों को अपने इर्द गिर्द के कांटों से साफ कर दिया है। हमारा पहला हदफ बागरास है जिसे सलीबियों ने बतौर खजाना इस्तेमाल किया। ये वो किला है। हम एक बार इसमें दाखिल हुए, इसमें जो कुछ था उसे हमने याद कर लिया और इस बार हम इसे खोले बगैर वापस नहीं आएंगे। तो इसी के साथ इस वीडियो का एहतिताम यहीं पर होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह की अमान में।